मसीह यसू के अजीम और जलील नाम में आपकी सलामती हो। मेरा नाम पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम है। गरीब इंसान पे गुस्सा आ जाना आम सी बात है। गरीब के बच्चे को थप्पड़ मार देना आम सी बात है। जो लोग होटलों पे काम करते हैं, मोटरसाइकिल की दुकानों पे काम सीखते हैं या कहीं भी काम सीखते हैं, उनको मारना, उनको पीटना, उनको सजा देना आम सी बात है। क्योंकि वो तो छोटे हैं, वो तो गरीब हैं, वो तो लाचार हैं, वो तो कुछ करने के काबिल नहीं है। तो ऐसे लोगों पे गुस्सा ही बहुत आता है। एक चौधरी की दास्तान है जो किसी ने मुझे सुनाई कि वो चौधरी साहब जो थे वो अक्सर लोगों को पकड़ के मारा करते थे। और नॉर्मली वो अपने सेपी करने वाले यानी कि उन गरीब लोगों को मारा करते थे जो सिर्फ कर्ज की खातिर उनकी ज़मीनों में काम करते थे, या अपने इर्द गिर्द के गरीब लोगों को मारा करते थे। तो किसी और गांव के चौधरी ने उनसे पूछा कि भाई तुम इनको मारते क्यों? तो उसने कहा मुझे गरीबों पे गुस्सा ही बहुत आता है। जब इन दिनों में हम देख रहे हैं कि फर्क फर्क जगहों पर एहतजाज हो रहे हैं, फर्क फर्क जगहों पर लोगों को मारा जा रहा है, तो दिल सचमुच देख के दहल जाता है कि क्या ये मारने वाले लोग सचमुच इंसान हैं? और जब ये दूसरों को मार रहे हैं, दूसरों के घरों को जला रहे हैं, दूसरों की अमारात को तोड़ रहे हैं, दूसरों के चर्चेस को तोड़ रहे हैं, दूसरों की बाइबलों को आग लगा रहे हैं, दूसरों के घरों को लूट रहे हैं, तो क्या ये इंसान है? ऐसे शख्स पे गुस्सा आना जो आपके खिलाफ कुछ भी करने के काबिल नहीं है, आम सी बात है। लेकिन क्या ये दुरुस्त है कि ऐसे शख्स को मारा जाए, ऐसे शख्स पे गुस्सा उतारा जाए जो कुछ करने के काबिल ही नहीं है? लेकिन अगर आप जड़ावाला में जाएं तो वहाँ आपको पता चलेगा कि वहाँ कैसे लोगों का गुस्सा बाहर आया, कैसे लोगों ने अपने बच्चों में इतना गुस्सा भर दिया, या बच्चों को ज़हनी तौर पे लड़ने के लिए तैयार कर दिया कि उन्होंने हथौड़े मार मार कर सलीब तोड़ दिए। जब सलीब नीचे गिरी तो उसके नीचे गिरने से कितनों के दिलों को ठेस पहुंची, कितनों की आंखों में आंसू आए, कितनों के दिल दहल गए, कितने लोग खौफजदा हो गए, इस बात का आपको अंदाजा ही नहीं है। जरा जाएं और वहां जाकर देखें कि वहां सचमुच मौत नाच गई। वही हाल है वहां। जरा वहां जाकर देखें कितना खौफ है, कितना डर है, कितना कर्ब है लोगों के अंदर। और वो बताते बताते रोना शुरू कर देते हैं, बताते बताते उनकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। मैं एक नवाही चर्च में गया और उस बच्ची ने उसकी दो तस्वीर मेरे साथ शेयर की। एक तस्वीर उसने मुझे दिखाई जो उस चर्च के जलाए जाने से पहले की थी, और उसने कहा कि ये पहले हमले के वक़्त की तस्वीर है। तो वो जब तस्वीर मैंने देखी तो मैं बहुत डर गया, क्योंकि उसके बीच में बाइबलें ज़मीन पे पड़ी थीं, और बाइबलों को रखने के लिए जो स्टैंड उन्होंने चर्च में छोटे छोटे बनाए, बाइबलें उस स्टैंड से नीचे गिरी हुई थी, और गीतों की किताबें भी इस तरह बिखरी हुई थी। तो मैंने जब वो मंजर देखा तो मैं थोड़ा सा हिल गया। मैंने कहा यार ये क्या है? लेकिन जो मंजर उसके बाद देखा वो सचमुच हिला देने वाला था। क्योंकि पहले मंजर में बाइबलें थीं, कालीन था, स्टैंड थे जिसके ऊपर बाइबलें रख के पढ़ी जाती थीं, एक खूबसूरत बिल्डिंग थी जिसके ऊपर पेंट हुआ था, जिसमें पुलपट बना हुआ था, जिसके बीच में टेबल पड़ा हुआ था, जिसमें कुर्सियां पड़ी हुई थी, जिसमें साउंड सिस्टम पड़ा हुआ था, जिसकी छत की सीलिंग हुई हुई थी। ये सारा कुछ मैंने पहली तस्वीर के मंजर में देखा। लेकिन जब दूसरा मंजर देखा तो वो हौलनाक था, क्योंकि वहां कुछ भी नहीं था, सिर्फ खाक और राख। मैं उस चर्च में गया और मैंने जब उस चर्च को देखा तो मुझे अपनी आंखों पे यकीन नहीं आया कि हो क्या गया है। लेकिन सबसे कमाल जो बात हुई वो मैं आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहता हूं। जब हम मसीही आबादी में गए तो वहां पर जाकर हमने जो चीज देखी वो बड़ी हैरान कुन थी। शायद
وہ چیز میرے لیے حیران کن نہیں تھی، لیکن وہاں کے لوگوں کے لیے یا میرے ساتھ جانے والے جو خادمین تھے ان کے لیے وہ حیران کن تھی، اور وہ یہ تھی کہ وہاں جو لوگ تھے انہوں نے ہمیں اپنے فریج دکھائے جو انہوں نے نیچے گرائے ہوئے تھے، توڑے ہوئے تھے، کچھ تو بالکل جلائے ہوئے تھے، اپنے گھر دکھائے، الماریاں دکھائیں، وہ زیورات کے باکسز دکھائے جو کہ خالی تھے۔ ایک بیٹی نے کہا کہ یہ میرے جہیز کی پیٹی ہے، تو میں نے جب وہ اندر جھانک کے دیکھا تو اس کے اندر کچھ بھی نہیں تھا۔ ارے جلنے کے بعد خاک اور راکھ تو رہ جاتی ہے، اس میں خاک اور راکھ بھی نہیں تھی۔ کیا کچھ لے گئے وہ لوگ! اور میں حیران تھا کہ اگر یہ صرف غصہ نکالنے کے لیے آئے تھے، اگر یہ صرف اس شخص کو سزا دینے کے لیے آئے تھے جس نے قرآن پاک کی بے ادبی کی تھی، جو کہ ابھی تک ثابت نہیں ہو سکا، تو بھی یہ چرانا قابل قبول نہیں ہے۔ میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا جس میں بچے اوپر چڑھ کے صلیب کو گرانے کی کوشش کر رہے ہیں، بڑی محنت کر کے وہ صلیب کو جھٹکے دے دے کے جب نیچے گراتے ہیں تو اسی اثناء میں اس چرچ کے اندر سے ایک بندہ خالی پانی کی بوتل لے کے بھاگتا ہوا اس منظر میں دکھائی دیتا ہے۔ تو جب میں وہاں گیا تو میں نے دیکھا کہ وہاں کچھ بھی نہیں تھا، تو میں نے وہاں کے پادری صاحب، جو پادری رضوان صاحب ہیں، یو پی چرچ کے پادری صاحب، ان سے پوچھا، میں نے کہا یہاں پانی کی بوتلیں بھی تھیں؟ تو اس نے کہا سر جی یہاں ڈسپینسر بھی تھا جس میں پانی پینے کی بوتلیں ہم نے لگائی ہوتی تھی تاکہ جب کلیسیا کے لوگ آئیں تو وہ ڈسپینسر کا پانی پی سکیں۔ تو میں نے کہا وہ کہاں ہے؟ پھر اس نے کہا کہ سر سب چلا گیا، جلا نہیں دیا گیا، چوری کیا گیا۔ میں سوچ رہا تھا کہ عرف عام میں تو ہم سب چوڑے ہیں، اور چوڑوں کے گھر لوٹ لیے گئے، چوڑوں کے چرچ لوٹ لیے گئے۔ اگر صرف جلا دیے جاتے تو چھوٹی بات ہوتی، لیکن چوری، یہ کیا بات ہوئی؟ اس بہن نے جب اپنا گھر دکھایا تو میں چونک گیا کیونکہ گھر میں کچھ تھا ہی نہیں۔ تو اس نے کہا کہ کچھ چیزیں تو انہوں نے باہر رکھ کے جلا دی ہیں، جو چیزیں نہیں لے کے جا سکتے تھے ان کو اندر آگ لگا دی ہے، لیکن جو چیزیں اٹھا کے لے جائی جا سکتی تھیں وہ سب وہ اٹھا کر لے گئے۔ تو میں سوچ رہا تھا کہ یہ تو چوڑوں کے گھر ڈاکے والی بات ہے، کہ ہم تو چوڑے ہیں۔ آج صبح میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا جس میں ایک شخص جو وہاں کے اسسٹنٹ کمشنر ہیں انہیں چوڑا کہہ رہا تھا۔ تو عرف عام میں تو ہم تمام پاکستانی مسیحی بلکہ عیسائی چوڑے ہیں، لیکن چوڑوں کے ہاں ڈاکہ، یہ عجیب بات ہے۔ دو بیٹیاں ہیں، ایک کرن اور ایک ارم، ان کی شادیاں ہونے والی تھیں، ایک کی شاید اکتوبر میں اور ایک کی شاید اس کے بعد۔ تو اس نے کہا کہ پادری صاحب یہ ذرا میرے جہیز کے سامان والا باکس دیکھیں۔ تو وہ پرانی طرز کی پیٹی تھی، تو جب میں نے اس کے اندر دیکھا تو اس کے اندر کچھ نہیں تھا، جلا ہوا بھی کچھ نہیں تھا، بالکل خالی۔ تو میں حیران رہ گیا، میں نے کہا بھی کہاں گیا سب کچھ؟ تو اس نے کہا انکل جی سب کچھ لے گئے۔ میں حیران ہوں، یہ کیسا انتقام ہے جس میں لوٹ مار شروع ہو گئی ہے، اور وہ بھی چوڑوں کے ہاں۔ یہ تو وہ چودھری والی بات ہوئی کہ غریب آدمی پہ مجھے غصہ ہی بہت آتا ہے۔ ارے غصہ کریں، لوٹ مار، یہ کیا بات ہوئی؟ تو بھی میں آپ سب کو تحریک دیتا ہوں، آپ سننے والے مسیحی بھی ہوں گے، غیر مسیحی بھی ہوں گے، جو بھی سنتا ہے ضرور ان لوگوں کے لیے دعا کریں جو اپنا انتقام لینے کے دوران بھی اپنے آپ کو چوری سے نہیں روک سکے۔ ان کے دماغ کتنے زیادہ غربت میں پھنسے ہوئے ہیں۔ آپ کا جو بھی مذہب ہے، مسلمان ہیں تو مساجد میں، ہندو ہیں تو مندروں میں، سکھ ہیں تو گردواروں میں، مسیحی ہیں تو جہاں بھی ہیں، ان لوگوں کے لیے دعا کریں کہ خدا
उनके जहनों को इस गुर्बत से और इस नफरत से आज़ाद करवाएं जो चंद लोगों ने अपने मकासद को हासिल करने के लिए उनके जहनों में भर दी है। मेरा ईमान है कि आप और मैं मिलकर उन बेटियों की शादी जरूर करवाएंगे जिनका जहेज जलाया गया या चोरी किया गया, बल्कि मैं कहता हूं कि हम उन बेटियों की शादी जरूर कराएंगे जिनका जहेज लूटा गया, और वक्त पे करवाएंगे। घर भी खुदा वापस देगा। इतने मसीही वहां खड़े हैं, इतने गैर मसीही वहां खड़े हैं, इतनी एनजीओज वहां खुदा ने भेज दी हैं, सब अदारे आपके साथ हैं। खुदा सब कुछ देगा। काश खुदा हमारे उन बहनों और भाइयों को उनको उनकी जहनी गुर्बत से आज़ाद करें। आमीन।